बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में 3 बड़ी खबरें हैं जो कि आपके साथ मैंने शेयर करनी है। सबसे पहली खबर तो इस हवाले से है कि लंदन में इस वक्त खलबली मच चुकी है। क्या खलबली मची है, क्या इस वक्त टेंशन वहाँ पर चल रही हैं, बड़ी खबर है, वो आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि मरियम नवाज़ ने नौकरी के लिए सीवी भेज दी है। मामला क्या है, किसे सीवी भेजी है, किस तरह से सीवी भेजी है, इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं, अहम तफसीलात है, वो आपके साथ शेयर करूंगा। और आखिर में आपको बताऊंगा कि इमरान खान साहब, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो हैं, वो इस वक्त खुद मैदान में उतर चुके हैं। मामला क्या है नाजरीन, बड़ी अहम डिटेल्स हैं, वो आपके साथ जो है वो मैं शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ मरियम नवाज़ के हवाले से कि उन्होंने किस तरह से अपनी जो सीवी है वो भेज दी है और वो किस नौकरी की तलाश में है। तो नाज़रीन, मरियम नवाज़ आप लोगों को मालूम ही है कि वो इन दिनों कैंपेन के लिए आज़ाद कश्मीर में मौजूद हैं। आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात जो कि 25 जुलाई को होने हैं और 8 जुलाई से मरियम नवाज़ के जो जलसों का सिलसिला था वो शुरू हुआ। और आज मरियम नवाज़ ने लीपा वैली में जलसे से खिताब किया। उस जलसे से खिताब में बहुत सारी उन्होंने बातें की, लेकिन उस खिताब में एक दो बातें ऐसी थीं जो उस पूरे खिताब का निचोड़ थी। और उस वो लाइनें मैं आपके सामने रखता हूँ, फिर उस हवाले से आपको जो डिटेल्स हैं मैं वो बताता हूँ। तो मरियम नवाज़ अपने उस खिताब में ये कहती हैं कि पाक फ़ौज के जवान दुश्मन से हमारी हिफाजत करते हैं, ताहम जब से इमरान खान सेलेक्ट होकर आए हैं फिर भी इनके दौर में फ़ौज की तनख्वाहें नहीं बढ़ीं। अच्छा, तो ये उन्होंने एक फ़ौज के हवाले से उनके रिमार्क्स थे। अच्छा, फिर इसके अलावा मज़ीद वो फ़ौज के हवाले से क्या कहती हैं कि कई लोग ज़ाती मफाद के लिए प्रोपेगेंडा करते हैं कि नवाज़ शरीफ फ़ौज के मुखालिफ हैं। अलबत्ता नवाज़ शरीफ ने जिन लोगों पर तनकीद की, इसको इदारों पर तनकीद ना समझा जाए। वो वक्त दूर नहीं जब इदारों को नवाज़ शरीफ के बयानिए पर चलना होगा। अच्छा, ये जो मामला है नाजरीन, ये असल में अब उन्हें ऑब्वियसली वो जो गलतियां करती रही हैं या जो कुछ उन्होंने किया, ख़ास तौर पर पीडीएम के प्लेटफॉर्म से जो तकरीरें की मरियम नवाज़ ने, उनमें जिस तरह से फ़ौजी इदारों के ऊपर और डायरेक्ट सरबराहान के नाम लेकर उन्हें तनकीद का निशाना बनाया गया, अब वो उस चीज़ की वजाहत दे रही हैं। और बजट पास होने के बाद भी मुस्लिम लीग नून के एक रहनुमा की तरफ से ये बात सामने आई थी, एहसन इकबाल साहब के ख़ास तौर पर, कि फ़ौज का बजट जो है वो कम कर दिया गया है, वो बढ़ाया क्यों नहीं गया, हम होते तो ये कर देते या हमने इतना किया। यहाँ पर मरियम नवाज़ ये कहती हैं कि फ़ौज की तनख्वाहें जो हैं वो नहीं बढ़ाई गई, हालांकि इमरान खान को फ़ौज ही लेकर आई है। और वो साथ साथ ये भी कहती हैं कि जो भी उन्होंने तकरीरें वगैरह की, जो भी नवाज़ शरीफ ने कहा, वो असल में फ़ौज के मुखालिफ नहीं है और ना ही उन्होंने फ़ौज के हवाले से कुछ इस तरह से कहा। तो असल में मामला ये है नाजरीन कि मरियम नवाज़ भी अब अपनी सीवी जो है वो भेजना चाह रही हैं, बल्कि उन्होंने भेज दी है इन तकरीरों के बाद, इस लाइन के बाद कि बस ठीक है, अब आप जो है वो हमें हुकूमत में लेके आएँ और इमरान खान साहब को हुकूमत से जो है वो निकालें। हालांकि इस हवाले से वाज़ेह एक चीज़ आर्मी चीफ़ साहब की जानिब से भी आई है कि जो भी हुकूमत होती है ऑब्वियसली उन्होंने उसके साथ चलना है। और इमरान खान साहब कोई सेलेक्ट होकर नहीं आए, बल्कि अवाम के वोटों से मुंतखब होकर आए हैं। और आप मतलब है कि एक मरतबा फिर से ये कोशिश कर रही हैं। और ऑब्वियसली जो पिछले दिनों से मरियम नवाज़ कश्मीर कैंपेन से पहले इतनी खामोश थी, और अब जो इलेक्शन कैंपेन भी है, पूरी इलेक्शन कैंपेन के दौरान अगर आप उनकी तकरीरों को भी उठा कर देखें तो तो आपको ये अंदाज़ा होगा कि किस तरह से उनका जो बयानिया है वो मुकम्मल तौर पर बदल चुका है। पहले जिस तरह से वो वोट को इज़्ज़त दो के नारे के साथ और इदारों को जो है वो उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया, लेकिन अब उनकी टोटली जो पॉलिसीज़ हैं वो चेंज होगी। और अब उन्होंने भी, पहले बिलावल भुट्टो ने अपनी सीवी पेश की और अब ये भी अपनी सीवी पेश कर रही हैं कि खुदा का नाम है, हमें जो है वो नौकरी पर रख लें। लेकिन एक बात वाज़ेह है जो कि इमरान खान साहब ये कह चुके हैं कि किसी सूरत चोर डाकुओं को एनआरओ नहीं मिलेगा और तमाम को अदालत के कटहरे में वो ला कर ही छोड़ेंगे। दूसरी खबर की तरफ नाज़रीन आता हूँ, तो वो खबर है लंदन से। लंदन से खबर ये है कि मरियम नवाज़ के जो साहबजादे हैं जुनैद सफदर, उनकी जो मंगनी है वो तय पाई है। और उनकी मंगनी साबिक चेयरमैन जो हैं नैब के, सैफुर रहमान, उनकी बेटी से जो है वो होना तय पाई है। लेकिन यहाँ पर मामला ये है कि
ان کی جو منگنی ہے وہ لندن میں ہوگی، اور مریم نواز جو ہیں وہ اس وقت پاکستان میں ہیں اور وہ پاکستان سے باہر نہیں جا سکتی. آبویسلی ان کی خواہش ہے کہ وہ پاکستان سے جائیں، لندن میں جائیں، اور پہلے بھی وہ کئی مرتبہ کوششیں کر چکی ہیں اس حوالے سے. اور یہاں پر ایک ذرائع کے حوالے سے اس طرح سے بھی خبر سامنے آ رہی ہے، اطلاعات سامنے آ رہی ہیں، اس کی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے کہ مریم نواز نے ECL سے نام نکالنے کے لیے درخواست دی ہے. البتہ اس حوالے سے کچھ اطلاعات آئی ہیں، اس کی ابھی کوئی کنفرمیشن نہیں ہے کہ انہوں نے واقعی درخواست دی ہے یا نہیں دی. لیکن ناظرین، مریم نواز کی جن کی پہلے سے ہی بڑی خواہش تھی کہ وہ لندن جائیں، اس مرتبہ بھی وہ لندن جانا چاہتی ہیں، اور ضرور وہ کوشش کریں گی. اور اس کا بہانہ کیا بنایا جائے گا کہ ان کے بیٹے کی منگنی تھی اور اس منگنی میں انہیں نہیں جانے دیا گیا. اور آبویسلی کیوں نہیں جانے دیا جا رہا، اس حوالے سے بھی جو ہے آپ کو معلوم ہے کہ ان کے اوپر جو مقدمات ہیں وہ چل رہے ہیں، اور یہی وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے ان کا نام جو ہے وہ ECL میں ڈالا گیا ہے. نواز شریف کا کیس آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے ان کے پلیٹلیٹس پاکستان میں اوپر نیچے ہو رہے تھے، لیکن جیسے باہر جانے دیا تو وہاں پر تو ان کو کوئی پلیٹلیٹس کا مسئلہ نہیں ہو رہا، اور اب تک وہ عدالتوں کے مفرور ہے، اشتہاری ہیں، مجرم ہیں، اور واپس جو ہے وہ نہیں آ رہے. تو اب جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کوئی آپشن نہیں ہے کہ آپ کو بھی باہر جانے دیا جائے. اور اس چیز کے اوپر مریم نواز ضرور سیاست کریں گی کہ دیکھیں انہیں اپنے بیٹے کی بھی منگنی میں شرکت نہیں کرنے دی گئی. اب اگر آپ واقعی اپنے بیٹے کی منگنی میں شرکت کرنا چاہ رہی ہیں تو آپ اپنے بیٹے سے یہ کہہ سکتی ہیں کہ وہ پاکستان میں آ کر کیوں اپنی منگنی نہیں کرتے. تو ایسا تو وہ کر نہیں سکتے. آپ نے دیکھا جیسے نواز شریف کی والدہ جو تھیں، ان کا جب انتقال ہوا تو وہ پاکستان میں نہیں آئے. عابد شیر علی کی جو بیوی تھی، ان کا انتقال ہوا تو وہ پاکستان نہیں آئے، کہتے ہیں کہ پارٹی نے نہیں آنے دیا. تو آبویسلی ان کو پتہ ہے کہ یہاں پر آ کر ان کے کیسز موجود ہیں اور ان کو سزائیں ہوئی ہیں، تو اس وجہ سے یہ نہیں آ رہے، اور ان تمام چیزوں کے اوپر یہ جو ہے وہ سیاست کرنا چاہ رہے ہیں. بہرحال دیکھتے ہیں اس حوالے سے مزید جو ہے وہ کیا ڈیٹیلز آتی ہیں، اس حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. آخر میں ناظرین، آپ کے ساتھ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے حوالے سے خبر شیئر کر دوں تو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اب خود میدان میں آنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور آزاد کشمیر کے جو الیکشنز ہیں ان کی کمپین چلانے کے لیے وزیر اعظم عمران خان صاحب خود آزاد کشمیر جا رہے ہیں. جو دورہ ہے عمران خان صاحب کا کشمیر کا، اس کا باقاعدہ اعلان بھی ہو چکا ہے، اور اس کے مطابق 3 جلسے جو ہیں وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کریں گے. اور شیڈیول کے مطابق 17، 18 اور 19 تاریخ کو یہ جو جلسے ہیں کشمیر میں وہ کیے جائیں گے. اور اس حوالے سے باقاعدہ اعلان جو ہے وہ شیخ رشید کی جانب سے کیا گیا ہے، اور شیخ رشید کا یہ کہنا ہے کہ 3 جلسے ہیں، اور آبویسلی ان کی جو ڈیٹس میں نے آپ کو بتائیں 17، 18 اور 19 تاریخ کو جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہے وہ جلسے کریں گے. اور بہت کروشل یہ جلسے ہونے جا رہے ہیں، کیونکہ کشمیر الیکشن اس مرتبہ جو دعویٰ کیا جا رہا ہے، جس طرح سے مرکز میں حکومت ہے PTI کی، تو کشمیر میں بھی PTI ہی حکومت بنائے گی، اور حکومت اس طرح سے بنائے گی کہ وہاں پر بھی ان کے اتحادی، خاص طور پر مسلم کانفرنس کا یہ چیزیں سامنے آ رہی کہ ان کے ساتھ ان کے کافی سارے بات چیت بھی جو ہے وہ ہوئی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ 25 جولائی کو اس کا کیا رزلٹ آتا ہے اور کس طرح سے PTI وہاں پر حکومت جو ہے وہ بنانے میں کامیاب رہتی ہے. کیونکہ ماضی کا ٹریک ریکارڈ تو یہی ہے کہ جس کی مرکز میں حکومت رہی ہے اسی کی ہی کشمیر میں حکومت بنی ہے. پھر اس کے علاوہ جس طرح سے بڑے زبردست انداز میں ٹکٹوں کی تقسیم ہوئی برادریوں کا وہاں پر، اس کے علاوہ برادریوں اور جو کینڈیڈیٹس تھے ان کا خیال رکھا گیا، تو بڑے مضبوط کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ PTI کی جانب سے اس مرتبہ اتارے گئے ہیں. بہرحال اس حوالے سے بھی جو ڈیٹیلز ہوتی ہیں وہ بھی آپ ناظرین کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے. آج کے ولاگ سے اتنا ہی ناظرین، مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.